किस के आगाज़ में कुर्स दिखाया जाता है, जहाँ पे खलील सुल्तान का एलची कहता है कि सुल्तान ने कहा है कि हमें शेटलोन और कुर्स चाहिए, शहीद हज के रास्ते जो भी शहीद हैं उनके बदले, वरना मेरे कहर का सामना कर पड़ेगा। तो इतने में शहंशाह गाय करता है, हम मुआवजा देने के लिए तैयार हैं, लेकिन ना शेटलोन मिलेगा ना ही कुर्स मिलेगा। तो इतने में खलील कहता है अगर नहीं मिलेंगे तो सुल्तान ने कहा है फिर मेरे गज़ब का इंतज़ार करना और कोई नहीं आपसे बचेगा। तो गाय कहता है अगर ऐसी बात है तो जंग है तो जंग ही सही, हम जंग के लिए तैयारी कर रहे हैं, हाँ ना शटलोन मिलेगा और ना ही कुर्स। तो खलील कहता है फिर गज़ब का इंतज़ार करो सुल्तान का। तो इतने में लागाय कहता है हमने आपको बता दिया, अब अपने सुल्तान को कहना कि ना शटलोन मिलेगा ना ही कुर्स। तो इतने में शटलोन करता है इसका जवाब मैं देता हूँ, और आखिर में इसका जवाब मैं ही देता हूँ। फिर शेटलोन उसके करीब खलील के आता है और उससे खंजर लगा कर कहता है ये लो जवाब, अब ये सुल्तान को कहना। खलील नीचे गिर जाता है। ये देखकर मंजर बहुत ही चौंक जाता है। बादशाह कहता है शेटलोन लाना, तो ये क्या कर दिया शेटलोन, क्या ये सुल्तान के लिए है, जंग की आगाज़ के लिए सुल्तान को ये मेरा तोहफ़ा है। तो इतने में लॉर्ड गाय कहता है ये आपने अच्छा नहीं किया, नीचे गिर जाता है। फिर करीब आता है बेलियन उसे उठाता है और बेलियन बहुत चौंक जाता है, हैरान होता है। और बेलियन कहता है अब क्या होगा, कुर्स तबाह हो गया, अब हम किससे बचेंगे सुल्तान के कहर से। खलील को देख रहा होता है, फिर उठकर गिरेबान पकता है, शेटलोन को कहता है लानत हो, तुमने क्या कर दिया, यरूशलेम को तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया, अब सुल्तान के कहर से हम कैसे बचेंगे, कुर्स कैसे बचेगा, तुमने सब तबाह कर दिया। तो इतने में लॉर्ड गाय कहता है बेलियन को छोड़ो शेटलोन को, अब उसने जंग का आगाज़ किया है तो हमें जंग की तैयारी करना चाहिए। शेटलोन भी कहता है हम जंग के लिए तैयार हैं, मैं अकेले ही उसको मैदान में हरा दूंगा और सुल्तान को कत्ल कर दूंगा। लॉर्ड गाय अपने सिपाहियों का हुक्म करता है अब जंग की तैयारी करो, एक बड़ी जंग है और हम जंग करके फातह रहेंगे। वैसे भी ये सब कमज़ोर हैं, अब हम इनसे बहुत ताकत हैं। और हम ये नीचे दिखाया जाता है कि खली पड़ा पड़ता है, दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि सलाउद्दीन अपने सिपाहियों के साथ कहता है हमें बस इंतज़ार है खलील कामयाब हो जाए। तो इतने में एक सिपाही कहता है कि हुजूर हमने एबिलियन और किरकिले में सिपाही कम कर दिए हैं ताकि उनको पता चले कि हम ने ये सिपाही कम किए हैं और बहुत ही कमज़ोर हैं। तो सलाउद्दीन कहता है अगर हमारा मंसूबा कामयाब हो गया फिर उनको छोड़ेंगे नहीं, और उनको यह भी पता नहीं चलना चाहिए कि हलफ मसल हमारे साथ है, हमारा इत्तेहाद है, उनको किसी मंसूबे का पता नहीं चाहिए। फिर हम जो अचानक उन पे हमला करेंगे, कारी ज़रब लगाएंगे, फिर उनको पता लग जाएगा कि कैसे लड़ा जाता है। दूसरी तरफ फिर से दिखाया जाता है शेटलोन, जो कि लॉर्ड गाय कहता है शेटलोन को अब ये खलील आप उसके पास लेके जाओगे सुल्तान के। तो शेटलोन कहता है मैं उस गवारा चराहे को मैं नहीं लेके जाऊंगा उसके पास, और एक सिपाही को भेजो, मैं नहीं जाऊंगा। तो लॉर्ड गाय कहता है कत्ल भी आपने किया है तो आप ही सुल्तान के पास जाओगे, ये तो फालक है। तो शेटलोन कहता है मैं नहीं जाऊंगा उस चरवाहे के पास, अब जंग है और आप मुझे भेज रहे हो उस चरवाहे के पास। तो लॉर्ड गाय कहता है कत्ल भी आप करने हैं तो आप जाओगे। तो इतने में विलियम कहता है मैं जाऊंगा और मुझे पता लगे कि वहाँ का माल कैसा है। तो इतने में सिपाही कहता है आप मुश्किल अपनी जान क्यों डाल रहे हो। तो दूसरी तरफ दिखाया जाता है शमसा खातून जो यम को एक चीज़ देती है बनवाने के लिए। फिर से मंजर दिखाया जाता है, वहाँ पे एक सिपाही आता है सुल्तान की दरबार में और कहता है खलील को शहीद कर दिया है। तो इतने में सलाउद्दीन कहता है ये कैसे हो सकता है, एक एलची को शहीद कर दें। बहुत ही गमज़दा हो जाता है सुल्तान कहता है अब मैं उनका कहर बनूंगा। सुल्तान खड़ा हो जाता है, सुल्तान कहता है उनको अब मैं नहीं छोड़ूंगा,
میں برباد تباہ کر دوں گا. انہوں نے میرا سپاہی قتل کر دیا, میرے سپاہی کو شہید کر دیا. قاضی فاضل بھی چونک جاتا ہے یہ سن کر. دوسری طرف دکھایا جاتا ہے ایک سپاہی لاڈ گائے کے پاس آتا ہے اور اس سے کہتا ہے خوشی کی خبر ہے. تو لاڈ گائے کہتا ہے سناؤ. تو وہ سپاہی کہتا ہے کہ روم سے فوج پہنچ چکی ہے, اب دروازے میں داخل ہو چکی ہے, ہمارے شہر میں داخل. دوسری طرف صلاح الدین بہت ہی غمزدہ ہوتا ہے, بہت ہی غصے میں ہوتا ہے. پھر سپاہی ولیم کو لے کے آتے ہیں, ولیم کو نیچے گرا دیتے ہیں. تو اتنے میں برو کہتا ہے سلطان اب کوئی بھی رحم نہیں, اب مجھے اجازت دو, میں اس سے ماروں گا. سلطان غصے میں کہتا ہے آپ نے میرے ایلچی کو مار دیا. تو اتنے میں اب آپ کو نہیں چھوڑیں گے. ایک سپاہی کہتا ہے سلطان مجھے اجازت دو, میں اسے یہیں قتل کروں گا. تو اتنے میں بورو کہتا ہے اب کوئی بھی معاہدہ نہیں ہے, اب کوئی بھی رحم نہیں ہے, اس کو نہیں چھوڑیں گے, اس کو یہیں قتل کر دو. تو ولیم کہتا ہے مجھے بس تھوڑا بولنے دو, مجھے اجازت دو بولنے کی. تو ولیم کو سلطان کہتا ہے کھڑا ہو جاؤ. سلطان کہتا ہے آپ نے میرے ایلچی کو مارا ہے, اب نہیں. تو اتنے میں کہتا ہے ہمیں اب بھی امن معاہدے کا راستہ برقرار ہے, ہمیں امن معاہدہ کرنا چاہیے. تو اتنے میں ولیم کہتا ہے کہ شیٹلون نے اس کو قتل کیا, جو کہ لاڈ گائے اس میں شامل نہیں ہے, اس کے سامنے وقت ہی نہیں ملا. یہ سن کر کارا سارے وہ ہو جاتے ہیں. اور سلطان کہتا ہے اس کے سامنے کیسے قتل ہو گیا میرا ایلچی, یہ تو ہو ہی نہیں سا, بزدل ہے آپ کا شہنشاہ. کارا تنگ کہتا ہے یہ لگڑ بغیر, اس کی اتنی ہمت کہ ہمارے سپاہی کو مارا ہے. تو اتنے میں کہتا ہے ابھی بھی معاہدہ کام کرو, پھر اگر شیٹلوں نے کچھ کیا اسے خود میں قتل کروں گا. تو سلطان کہتا ہے اب معاہدہ نہیں, اب جنگ ہوگی, اب کسی پہ رحم نہیں ہوگا. اپنے لاڈ گائے اپنے شہنشاہ کو بتانا اب جو ہم کار بن کر آئیں گے. تو اتنے میں ولیم کہتا ہے آپ بہت کمزور ہے, حلف کے بھی لوگ محصل کے بھی لوگ آپ کے ساتھ نہیں, اب اکیلے ہو. تو سلطان کہتا ہے میں اکیلے ہی لڑ سکتا ہوں, میں اکیلے ہی قدس کے دروازے تک پہنچ سکتا ہوں, قدس فتح کر سکتا ہوں, مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے, اور میں اکیلا ہی کافی ہوں, اور میں اب تباہ کر دوں گا, برباد کر دوں گا. اپنے لاڈ گائے شہنشاہ کو کہنا ابھی وقت ہے, اپنے تخت کو انجوائے کرو, مزے لو, بہت ہی جلدی یہ میں تخت آپ سے چھین لوں گا, اور یہ تخت باقی نہیں رہے گا, اور برباد کر دوں گا اس تخت کو بھی, اور آپ کے بزدل شہنشاہ کو بھی. یہ بتا دینا اب کوئی امن معاہدہ نہیں ہوگا, اب جنگ کی بات ہوگی, اب جنگ ہوگی, اور شیٹلون کو بھی میں اسی ٹائم اس سے ہی مار دوں گا. میں اب جو قسم کھائی ہے اب میں برباد کر دوں گا, میں اکیلا کافی ہوں, مجھے کسی سپاہی کی ضرورت نہیں ہے, میں اکیلا, میرے سپاہی کافی ہیں آپ لوگوں کو کچلنے کے لیے, آپ کو برباد کرنے کے لیے. اب جنگ کا وقت ہے, اب جنگ ہوگی. اور لاڈ گائے کو کہنا اب جنگ کی تیاری کریں, جنگ کے میدان میں ملیں گے, وہاں جنگ کریں گے, جنگ ایک بڑی جنگ ہوگی اور آخری جنگ ہوگی, اس میں دیکھنا ہم کیسے فتح ہوتے ہیں. ولیم کہتا ہے اب بھی معاہدہ کرو, میں کہتا ہوں اب کوئی بھی ایسا کچھ نہیں ہوگا, میں وعدہ کرتا ہوں. تو اتنے میں سلطان کرتا ہے اب کوئی وعدہ نہیں ہوگا, اب صرف قہر ہوگا, ہمارا قہر دیکھو گے, بہت جلدی ایک بڑی فوج آپ کے پاس آئے گی اور آپ کو برباد تباہ کر دے گی. تو ولیم کہتا ہے آپ کچھ نہیں کر سکو, آپ بہت کمزور ہو, آپ ایک اکیلے کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو اتنے میں کہتا ہے بس اپنے بزدل شہنشاہ کو کہنا کہ تھوڑا ٹائم ہے اور تخت کا مزہ لو, اب تخت میں ہی خود آ کر آپ سے چھین لوں گا. تو اتنے میں ولیم یہ سن کر جا رہا ہوتا ہے, اور پیچھے سے سپاہی کرتے ہیں تیاری کر. دوسری طرف دکھایا جاتا ہے شمسہ خاتون, جو کہ ایک بڑی بیڑی بناتی ہے, جس سے سلطان کہتا ہے بہت اچھی بنائی ہے, بہت ہی اچھی ہے, مجھے بہت پسند آئی, اب یہ میں ایک سپاہی کو دینا, وہ پہنچا دے. تو شمسہ خاتون کہتی ہے میری دعا ہے قدس فتح ہو, پھر میں چاہتی ہوں یہ میں وہاں لے کے جاؤں, میں خود اپنے ہاتھوں سے وہاں پہ رکھ لوں, ابھی اس میں تھوڑا کام ہے. دوسری طرف دکھایا جاتا ہے قدس کی راتیں دکھائی جاتی ہے, وہاں پہ ولیم آتا ہے. ولیم کہتا ہے میں نے سلطان کی دربار میں دیکھا, وہاں متحد نہ حلف کے لوگ, موصل کے لوگ متحد نہیں ہے, سلطان اکیلا
है जो कि हमारे लिए फ़ायदे मंद है। बहुत ही वो कमज़ोर हैं, वो हमसे लड़ नहीं सकते। गाय ये सुनकर बहुत ही खुश होता है। तो इतने में शेटलोन कहता है मैं अकेले उससे जंग लड़ूंगा, मैं अभी तैयारी कर रहा हूँ, मैं जंग के लिए, मैं उससे अकेले मैदान में लड़ूंगा। तो बेलियन कहता है जैसे किरकिला जैसे एबिलियन छीन लिया उसी तरह हमें मोहतात रहना चाहिए, सलाउद्दीन है, कुछ भी हो सकता है। तो लार्गाय कहता है नहीं, ये सच है विलियम, अब हम बहुत ही कमज़ोर है, अब हम जंग करेंगे। तो इतने में शेटोन कहता है मैं अकेले ही जाऊंगा, उसको मारूंगा। तो फिर से बेलियन कहता है हमें मोहतात रहना चाहिए, इबलिंग की तरह किरकिला वहाँ भी हम ऐसे ही सोच रहे थे, फिर हमें शिकस्त हुई। तो शेटलन कहता है चुप हो जाओ, अब हम उनको मैं ही अकेला ही काफ़ी हूँ, मैं ही उसे कत्ल कर दूंगा। लेकिन बेलियन की बात कोई नहीं मानता। फिर शेटलन कहता है हमें तैयारी करना चाहिए, अब भी मौका अच्छा है कि सुल्तान को हम मार दें। तो इतने में लॉर्ड गाय कहता है जंग की तैयारी करो, अब जंग होगी। तो बहुत ही ये सुन रही होती है। तो मारिया कहती है बेलियन सही करा है, बेलियन की बात सुनी जाए। तो इतने में शहजादी सिबलिना भी कहता है हमें मोहतात रहना चाहिए, लेकिन लॉर्ड गाय कहता है अभी हमें मौका है, बहुत अच्छा मौका है, रोम की भी बड़ी फौज आई है, हमें अब जंग करनी चाहिए। शेटलोन भी कहता है एक बड़ी जंग करनी चाहिए, लेकिन बेलियन नहीं मानता। बेलियन कहता है हमें मोहतात रहना चाहिए। फिर शहंशाह हुक्म करता है तैयारी करो एक बड़ी जंग की, अब जंग ही होगी, अब सलाउद्दीन को शिकस्त देनी पड़ेगी, सलाउद्दीन बहुत कमज़ोर हो गया है। शेटलोन भी कहता है अभी मैं जा रहा हूँ, जो कि मैं अपनी जंग के लिए तैयारी कर रहा हूँ। ये चरवाया कुछ नहीं करेगा, ये कमज़ोर चरवाया, इसको मैं ही अकेला काफ़ी हूँ, इसको मैं तबाह कर दूँगा। तो दूसरी तरफ फिर से मंजर दिखाया जाता है कि एक सिपाही सुल्तान के दरबार में आता है और कहता है कि वो किले से निकल चुके हैं एक बड़ी फ़ौज पानी की तरफ। तो सलाउद्दीन कहता है हमारा मंसूबा कामयाब हो रहा है, अब हम जैसे ही वो निकले अब हमारे मंसूबे, अब वो पानी की जगह उनको आग मिलेगी, आग में ही दफन करेंगे, वो पानी ढूंढेंगे और हम उसी पानी में आग की तरह बरसेंगे और उनको तबाह कर देंगे, हमारा मंसूबा कामयाब हो गया है। सुल्तान ये कह कर बहुत ही खुश होता है और सिपाही सारे खुश होते हैं। दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि एक बड़ा सा लश्कर शेटलोन आगे बढ़ रहा होता है और उनकी क़यादत लॉर्ड गाय शहंशाह करता है, वो भी आगे बढ़ रहे होते हैं। तो उतने में एक सिपाही कहता है कि बोरू ने, सुल्तान के भाई ने पानी पे कब्ज़ा कर दिया है। तो इतने में लॉर्ड गाय कहता है कि ये छोटा सा लश्कर अब बोरू को कत्ल कर देंगे। तो इतने में शेटलोन कहता है सुल्तान के भाई को कत्ल करके पानी पे कब्ज़ा कर देंगे, फिर सुल्तान को ख़त्म कर देंगे, सुल्तान को पता लग जाएगा, उसको तोहफा देंगे बोरू को कत्ल करके। फिर लॉर्ड गाय कहता है हमें पानी की तरफ जाओ और हमला करना। कुछ सिपाहियों को बोलता है जाओ और बोरू को कत्ल कर दो। फिर ये आगे बढ़ रहे हैं, एक बड़ा सा काफ़िला लश्कर आगे बढ़ रहा होता है जंगल से, शेटलोन भी आगे बढ़ रहा होता है। शेटलोन कहता है अब मौका अच्छा है। दूसरी तरफ दिखाया जाता है बेलियन, जो कि बेलियन कहता है सारी फ़ौज अपने साथ बाहर लेके गए, यहाँ कौन हिफाजत करेगा। तो इतने में शहजादी सिबलिना कहती है सुल्तान ने जो फैसला किया है सही किया है। बेलियन कहता है यहाँ कोई फ़ौज नहीं। एक सिपाही को कहता है, सिपाही कहता है कोई भी फ़ौज नहीं, हम ही का कुछ लोग हैं। तो बेलियन कहता है उनको बुलाओ, मैं बताऊंगा कैसे तैयारी करनी है, हमें मोहतात रहना चाहिए, कुछ भी हो सकता है, अब कौन हिफाजत करेगा कुर्स। तो सिबलिना कहती है अब सुल्तान की बात माननी चाहिए। तो इतने में बेलियन कहता है आपका वालिद कहता था कुर्स को वो संभाल सकते हैं, जो कुर्स को प्यार करते हैं वो नहीं संभाल सकते हैं, कुर्स को वो संभाल सकते हैं जो कुर्स उसका है, तो हम ही संभालेंगे। दूसरी तरफ दिखाया जाता है एक बड़ा सा लश्कर सुल्तान अपने साथ लेके खड़ा होता है एक और इंतज़ार कर रहा होता है सिलेबियों का। तो इतने में करातेगन कहता है कि एक हमारा बड़ा लश्कर देखकर चौंक जाएंगे और जब वो देखेंगे मलक इज़्ज़ुद्दीन तो सारा एक बड़ा लश्कर, तो वो चौंक जाएंगे। फिर उनको पता चलेगा कि कैसे जंग करते हैं लगड़ वक्कड़, जो कि शेटलोन भी देख लेगा। अब उनको पता लग जाएगा इतना बड़ा लश्कर के सामने ये कैसे डरते हैं। फिर सलाउद्दीन एक बड़े लश्कर की क़यादत करता है और सलाउद्दीन एक बड़े लश्कर को
کے ساتھ ان سلیبیوں کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں جو سلیبی آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں. ان کے سامنے ایک بڑا لشکر آ رہا ہوتا ہے، سلیبیوں کا ایک بڑا لشکر آگے بڑھ رہا ہوتا ہے، اور سلطان بھی اپنے لشکر کے ساتھ ان کو دیکھ رہا ہوتا ہے. بورو بھی ان کو دیکھ رہا ہوتا ہے. سامنے ان کے سلیبی سپاہی بہت سے سارے ایک بڑا لشکر ان کے سامنے آ رہا ہوتا ہے. سلطان تیاری کے ساتھ آگے ان کے لشکر کو دیکھ رہا ہوتا ہے اور انتظار کر رہا ہوتا ہے. اتنے میں گائے ان کا لشکر مسلمانوں کا دیکھ کر کہتا ہے یہ تو سارے مسلمان مرتد ہو گئے. شیٹلون کہتا ہے ولیم کو لگتا ہے انہوں نے چارہ بنا دیا ہے. تو اتنے میں کہتا ہے شیٹلون پھر بھی ہم ان سے لڑیں گے اور یہ آخر جگہ ان کو قتل کریں گے. پھر لارڈ گائے کہتا ہے خدا ان کو یہی منظور ہے تو پھر ہم جنگ کریں گے. تو اتنے میں شیٹلون کہتا ہے خداوند ہمارے ساتھ ہے. تو لارڈ گائے تلوار نکال کر کہتا ہے خداوند ہمارے ساتھ ہے. سپاہی سارے کہتے ہیں خداوند ہمارے ساتھ ہے، خداوند ہمارے ساتھ ہے بلند آواز سے. اور سلطان کے سپاہی سلطان دیکھ رہے ہوتے ہیں ایک بڑے لشکر کو، جو کہ سلطان اپنے لشکر کو کہتا ہے میرے حلف کے لوگوں، میرے شام کے لوگوں، میرے یمن کے لوگوں، موصل کے لوگوں، اے میرے سپاہی بہادر، اے میرے جنوب کے لوگوں، مشرق کے لوگوں، مغرب کے لوگوں، جہاں جہاں سے آؤ میرے بہادر سپاہی. ہم یہ سرزمین کے لیے نہیں لڑ رہے ہیں، ہم ایک پاک قدس کے لیے لڑ رہے ہیں جو کہ ہم قدس کو فتح کر دیں گے، ایک ظالم سے نجات دلائیں گے اور ہم آگے بڑھیں گے. یہ ہمارا قدس ہمیشہ مسلمانوں کا تھا، آج بھی مسلمانوں کا لائے ہوگا، ہماری فتح ہوگی، آگے ہم بڑھیں گے اس پاک سرزمین کے لیے. سارے مسلمان سن لو، ہمارا ایک ہی مقصد ہے، صرف وہ جہاد ہے جو کہ آگے بڑھ کر قدس کو حاصل کریں گے، ایک پاک قدس کو حاصل کریں گے. سارے متحد ہو جاؤ، آج ہم متحد ہیں. شمال مغرب جہاں سے بھی آؤ، یمن، مصر، اردن، عراق جہاں سے بھی آؤ، سب کا ایک ہی مقصد ہے قدس فتح کرنا. سب کا ایک ہی دل دھڑکتا ہے اس پیاری سرزمین کے لیے، قدس کے لیے. پھر صلاح الدین کہتا ہے اللہ اکبر، اپنی تلوار نکال کر کارا تیگن بھی اللہ اکبر کہتا ہے. پھر سلطان صلاح الدین کہتا ہے سارے سپاہیوں کو اللہ اکبر، آج جہاد کا دن ہے، آج ہم جہاد کر کے قدس فتح کریں گے. پھر صلاح الدین اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہیں، پھر سپاہی بھی اللہ اکبر کے نعرہ لگاتے ہیں. پھر آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں، اللہ اکبر کے نعرے گونج رہے ہوتے ہیں سلطان کے لشکر بڑے میں. پھر سلطان تلوار نکال کر اللہ اکبر کہتا ہے، سارے سپاہی اللہ اکبر کہتے ہیں، اللہ اکبر کہتے ہیں، اللہ اکبر کہتے ہیں. پھر سارے سپاہی ایک ایک سپاہی ایک بڑا لشکر اللہ اکبر کہتے ہیں، تلواریں اوپر کر کے اللہ اکبر کہتے ہیں. پھر کارا تیگن کو بھی دکھایا جاتا ہے، پھر کارا تیگن بھی ایک بڑے آواز میں اللہ اکبر کہتا ہے. ایپیسوڈ کا اختتام ہو. ایپیسوڈ اگر پسند آیا تو چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا، بیل آئیکن بٹن کو کلک کرنا تاکہ آپ کو اگلی ایپیسوڈ پہنچ سکے. اپنا خیال رکھنا. اللہ حافظ فرینڈ.